बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे आपने कमेंट में ये बताना है कि 1985 जो सन 1985 था, 1985 आज कितना है जिस वक्त ये वीडियो देख रहे हैं, इसको कितना अरसा हो गया, कमेंट में आपने मुझे बताना है जी। मेरा ख्याल है कि 40 साल तो हो गए होंगे। ठीक है, अब देखें कि ये अमल जो मैं बताने लगा हूं, एक चीज जी, एक चीज अपने जेब में रखो, अल्लाह ताला की जात आपको करोड़ों का मालिक बनाएगी। है जी, ये मेरे दादाजी का अमल है, दादाजी का, जनाब दादाजी, जिनको इस वक्त जब ये रिकॉर्डिंग में कर रहा हूँ 28 साल कमो पेश हो चुके हैं दुनिया से गए हुए। और ये मैं जो बात आपको बता रहा हूँ ये तकरीबन कमो पेश 40 साल पुरानी है। कि देखें उस दौर में, ये वो दौर था जब छोटा गोश्त इस वक्त 2000 रुपये किलो है, उस दौर में छोटा गोश्त 15 रुपये किलो था। कितना? 15 रुपये किलो। उस दौर में मेरे दादाजी की जो इनकम थी, इनकम 500 रुपया रोज थी। अब देखें 20, अब गौर कीजिएगा, 20 रुपए किलो गोश्त हो, 15 रुपए किलो गोश्त हो तो 300 रुपए का 300 रुपए का मेरा ख्याल है कि 20 किलो गोश्त मिलता है। कम अज कम मेरा ख्याल जहां तक जाता है 35 किलो गोश्त, यानी 500 रुपए का छोटा जो गोश्त है। बकरा नजर आ रहा है आपको समझाना पड़ता है, हर चीज आपको बतानी पड़ती है, वरना आपको समझ नहीं आती। देखें छोटा गोश्त इस वक्त 2000 रुपये किलो है। पता नहीं आपके शहर में क्या है, हो सकता है किसी जगह कम भी होगा, लेकिन अगर वो हड्डियों वाला, छिछड़ों वाला लेना है तो वो मेरा समझ से बाहर है। 2000 रुपये किलो है। आज अगर उस तरह का गोश्त लेना हो ना 35 किलो है जी, तो 70,000 रुपये का मिलता है। तो मेरे दादा हुजूर, मैं गवाह हूँ इस बात का, छोटा सा था, 4-5 साल का मैं उसको तो मेरे दादा हुजूर 500 रुपये इनकम थी रोज़ की, और 500 रुपये का 35 किलो गोश्त मिल जाता था छोटा, जो आज 70,000 का मिले। तो फिर गौर करें, 70,000 बंदा रोज़ कमाए हैं तो फिर महीने के कितने हुए कम से कम 20-22 लाख रुपए बनता है मेरे ख्याल है। हाँ चले, इतना ही समझ के लें, बनता ही इतना है। अच्छा जी, इंशाल्लाह ताला अब देखें 20-22 लाख रुपया आजकल के दौर के बाद, उस वक्त नहीं, आजकल जो बंदा कमाए, मुझे बताएं कि फिर वो अरबपति, करोड़पति नहीं फिर होता, वो अरबपति होता है। तो उनका एक अमल था जो मैं आज आपको बताने आया हूँ। सिर्फ एक चीज़ तुम्हारे पर्स में, अब देखें जो ख़वातीन है उनकी कुछ जेब वगैरह तो कई बूढ़ी औरतों की होती है साइड में। एक अम्मा जी आया करती थी ना, दोनों तरफ उन्होंने जेबें लगवाई हुई थी मेरे कुछ चीज़ दुकान से खरीदने। मैं कहता था अम्मा जी आप तो याशी कर गए हैं तो ख़वातीन की ज़ाहिर जेब नहीं होती, पर्स में और जेब में जो बंदा एक चीज़ है जी, एक चीज़ रख लेता है, रब्बे कायनात उसके बारे न्यारे कराता है। और ये मेरे दादाजी से साबित है। अमल आपको बताता हूँ, ये अमल सिर्फ इजाज़त के लिए, लाइक के बगैर ये आपका अमल करामद नहीं है। मैं बात ख़त्म करता हूँ। अब किसी को इतराज़ है वीडियो छोड़ के जाए और जान छोड़े, मेरी भी और अपनी भी। देखें जी दोस्तों, मेरा काम है, ज़िंदगी हो गई है 8 साल की उम्र से वज़ाइफ बता रहा हूँ। आज तक किसी से जो वजीफ़ा बताया है उसके बदले, उस तरह तो कई लोगों ने इस तरह कहा होगा, ये लो भाई हमारे घर बेटा पैदा हुआ है, बेटा नज़र आ रहा है, बच्चा छोटा सा है जी, ये लो बर्फ़ी खा लो। वो एक लारा बात है, वजीफ़ा दे के कोई कामयाब हुआ है और मैंने बर्फ़ी खाई हो, मिठाई खाई हो, तो मैं नहीं समझता, मुझे नहीं याद। पैसे लेना तो दूर की बात, तो फिर जो बंदा लाइक भी ना करे हैं तो फिर उसको इजाज़त मैं नहीं दे सकता। एक कमेंट करें, अपना नाम, शहर का नाम भी लिख लें यहाँ कमेंट में, इंशाल्लाह आपको अमल की इजाज़त ना जो आप दे पाऊँ ना। लाइक वगैरह भी कभी कर देता हूँ, कभी रह जाता है, मसरूफ़ बंदा हूँ यार, दुनिया के गमां दे विच फसिया बंदा जी। लो जी, थोड़ा सा मजाक कर देता हूँ यार, खुश हो जाया करो। मेरे दादा हुजूर का एक अमल था, अल्लाह पाक उनकी मगफिरत फरमाया करते थे कि नमाज़े पंजगान पढ़ा करो, रमज़ान आए तो रोज़े रखा करो, और अगर ज़कात फ़र्ज़ है तो अदा किया करो। लेकिन एक काम वो करते थे, मैंने देखा है,
اور وہ کام تھا ہمیشہ یہ جو دیکھیں میری یہ جیب آپ کو نظر آ رہی ہے، میں اونچا ہو کے دکھا دیتا ہوں، یہ میری جیب ہے۔ اب دیکھیں کئی لوگ ہوں گے، خواتین خاص کر، ان کی جیب نہیں ہوتی، پرس ہوتا ہے۔ اب کئی خواتین یہ بھی سوال کریں گی کہ بھائی پرس تو ہمارا پڑا ہوا ہے، یہ مطلب ایک الماری میں پڑا ہے یا میز پر پڑا ہے، ہم باہر جائیں تو اٹھاتی ہیں، ویسے تو کون سا ہمارے پاس ہے؟ تو کوئی بات نہیں، پرس میں آپ کے یہ چیز ہونی چاہیے یا جیب میں ہونی چاہیے، جیب سے نہیں ہٹانی، آپ نے یاد رکھیے۔ اگر مثلا کپڑے بدلنے ہیں تو جیب سے نکال کے دوسرے کپڑوں میں ڈال لیں۔ وہ چیز کیا ہے؟ چاہے 1 روپیہ ہے، چاہے 500 روپیہ ہے، چاہے 5 لاکھ ہے، چاہے 5 کروڑ ہے، یہ آپ کی اپنی ایک توفیق ہے۔ ہر وقت ایک ایسی سکہ، ایک ایسا روپیہ، ایک ایسا 10 روپیہ، ایک ایسا 50 روپیہ، کوئی بھی آپ کی اپنی حیثیت ہے، ایسا ہر وقت آپ کی جیب میں ہونا چاہیے جو اللہ کا مال سمجھ کر آپ رکھیں، اور امانت، اللہ کا مال تو سب کچھ ہی اللہ کا ہے، اللہ کی امانت سمجھ کے اپنی جیب میں رکھیں۔ جب یہ عمل آپ کرو گے نا تو یاد رکھیے گا آپ اللہ کے پارٹنر بن جاؤ گے، اور ظاہر ہے اللہ اپنے پارٹنر کو رلنے تو نہیں نہ دے گا۔ میں نے پہلے مثال دیا دادا جی کی کہ آج کل کے مطابق اگر کیلکولیٹ کیا جائے تو 70,000 روپے روز کماتے تھے، 500 روپے 40 سال پہلے۔ بے شک گوگل کر کے دیکھ لو نا 40 سال پہلے کیا ریٹ تھا چھوٹے گوشت کا، یہ بکرے کا نظر آ رہا ہے؟ غور کیجئے نا بھائی، 2,000 روپے کا آج ہے 35 کلو ملتا ہے، اس دور میں 500 روپے کا 35 کلو ملتا تھا، آج 35 کلو 70,000 کا ملتا ہے۔ تو بات اسی طرح ہے نا کہ یعنی کہ ان کا عمل تھا، ان کی جیب کبھی خالی نہیں ہوتی تھی امانت سے، اور جس میں وہ خیانت نہیں کرتے تھے۔ خیانت انہوں نے کیا کرنی تھی؟ ایک بندہ خود ہی فیصلہ کرے کہ بھائی یہاں پر یہ مثال کے طور پر یہ میرے پاس نوٹ پڑے ہیں، یہ دیکھیں، اب میں مثال دیتا ہوں، یہ میرے پاس پیسے ہیں، ٹھیک ہے جی، اب میں مثال دیتا ہوں جی، یہ دیکھیں، یہ 10 روپے کا نوٹ ہے، مثال کے لیے کہہ رہا ہوں، یہ مثال کے طور پہ 10 روپے کا نوٹ ہے، یہ باقی میرے پاس نوٹ ہیں۔ اب میں یہ کہتا ہوں کہ یہ نوٹ اللہ کی امانت ہے، یہ دیکھیں، اب یہ نوٹ ہے، یہ ساتھ لگایا اور یہ میری جیب میں آ گیا، نظر آ گیا۔ میں کہتا ہوں ایک بھی بندہ وظیفہ بتانے والا یوٹیوب پر بتاؤ جو اس طرح پریکٹیکل آپ کر کے آپ کو بتائے۔ اب یہ نوٹ ہے، اللہ کی امانت ہے، یہ کیا کرنا ہے؟ اب 10 ہے، 5,000 بھی نکال سکتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے بھئی، جتنی آپ کی توفیق ہے، میں تو مثال دے رہا ہوں نا۔ اب 5 نکالوں تو آپ کہو گے یار ساڑی تے اتنی ہمت ہی نہیں، کتوں 5,000 دئیے، اس لیے یہ نکالا ہے جو لوگوں کی ہمت بھی ہو سکے ہے جی، یہ دیکھیں۔ تو یہ ایک اللہ کی امانت رکھ لیا جی، یہ میں نے رکھ لیا، یہ نوٹ اللہ کی امانت ہے۔ لو جی، اب اگلے دن جب بھی اگلے دن یہ میں اپنے کسی بھی یعنی کہ کوئی ایسا غریب رشتہ دار ہے، محلے دار ہے، سفید پوش ہے، مجھے چاہیے کہ میں اس کو دے دوں، زیادہ دے دوں، یہ جو بھی میں مثال دے رہا ہوں، جب میں یہ نوٹ دوں نا، یہ دیکھیں میں نوٹ دے رہا ہوں نا، یہ دے دیا، ساتھ ہی کوئی اور نوٹ، کوئی بھی نوٹ نکالا اور کہہ دیا یہ اللہ کی امانت ہے، اور یہ سب یعنی آپ کی جیب اس چیز سے کبھی خالی نہ ہو، انشاءاللہ تعالی کبھی آپ کا رزق کم نہیں ہوگا۔ کر کے دیکھ لیں، نہیں یقین تو کر کے دیکھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا، اللہ اتنا نوازے گا، اتنا نوازے گا کہ آپ پر دولت اور رزق فدا نہ ہو گئے، ٹھیک ہے نا، تو میرے منہ پہ تھوک جانا۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔